सानहा 9 मई पर फौजी अदालतों ने पीटीआई के 25 मुजरिमों को 2 से 10 साल कैद बामुशक्कत की सजाएं सुना दी। ISPR ने कहा कि पहले मरहले में 9 मई के पुरतशद्दुद मुजाहिरों में मुलव्विस 25 मुलजिमान का कोर्ट मार्शल मुकम्मल करके उन्हें सजाएं सुनाई गई हैं। मुलजिमान में से 11 पर लाहौर के कोर कमांडर हाउस, 2 पर GHQ, 2 पर मियाँ वाली एयरबेस और 1 पर फैसलाबाद में ISI के दफ्तर में तोड़ फोड़ का इल्ज़ाम था, जबकि 2 पर मुल्तान कैंट चेक पोस्ट और 5 पर पंजाब रेजिमेंटल सेंटर मर्दान पर हमले का इल्ज़ाम था। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा का कहना है कि सही मानों में मुकम्मल इंसाफ उस वक्त होगा जब 9 मई के मास्टर माइंड और मनसूबा साजों को आइन और कानून के मुताबिक सजा मिल जाएगी। 9 मई के मुकदमे में इंसाफ फराहम करके तशद्दुद की बुनियाद पर की जाने वाली गुमराह और तबाहकुन सियासत को दफन किया जाएगा। ये सजाएं तंबीह हैं कि मुस्तकबिल में कभी कानून को हाथ में ना लें। पीटीआई ने फौजी अदालतों से सिविलियंस को सजाएं मुस्तरद कर दी, चैलेंज करने का ऐलान। ये कैंगरू कोर्ट्स हैं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की पोस्ट। बोले, फौजी अदालत से सिविलियंस के खिलाफ सजाओं को मुस्तरद करते हैं, फैसलों को हर फोरम पर चैलेंज करेंगे। पीटीआई के ज़ेर हिरासत अफराद को सुनाई गई सजाएं इंसाफ के असूलों के मुनाफी हैं। ज़ेर हिरासत अफराद आम शहरी हैं, उन पर फौजी अदालतों में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। उमर अयूब ने कहा कि फौजी अदालतें जो आम शहरियों को सजाएं सुनाती हैं बुनियादी तौर पर कैंगरू अदालतें हैं। फौजी अदालतें कानूनी तौर पर रियासत की अदालती ताकत की शराकतदार नहीं हो सकती। जबकि अदालत पेशी के मौके पर उन्होंने कहा कि हुकूमत मज़ाकरात के लिए संजीदा ही नहीं है और मज़ाकराती टीम को इमरान खान तक अडयाला जेल में रसाई ही नहीं दी गई। इमरान खान की फौज मुखालिफ तकरीर से जहन साजी हुई, ज़मान पाक में ट्रेनिंग दी गई। 9 मई के मुजरिमों ने इमरान खान के खिलाफ एतराफ़ी बयानात दे दिए। इकरार जुर्म में मुजरिम जान मोहम्मद खान ने कहा कि वो जिना हाउस पर हमले में मुलव्विस था और उसने मिलिट्री यूनिफॉर्म की शर्ट पहनकर वीडियो बनाई और फिर शर्ट को जला दिया। मुजरिम शान अली के मुताबिक इमरान खान की आर्मी मुखालिफ तकरीर से मेरी जहन साजी हुई। जब इमरान खान की गिरफ्तारी हुई तो सियासी रहनुमाओं ने वरगलाने पर मैंने जिना हाउस पर हमला किया। मुजरिम दाऊद खान ने बताया कि मैंने यास्मीन राशिद और हसन नियाजी के उकसाने पर जिना हाउस पर हमला किया। तकरीर के जरिए हमारे जहनों में फ़ौज के खिलाफ नफरत पैदा की गई। मैं अपना जुर्म कबूल करता हूँ। मुजरिम हाशिर ने कहा कि जिना हाउस पर हमले की मनसूबाबंदी पहले सरजमीन पाक पर यास्मीन राशिद की क़यादत में की गई। मुजरिम मोहम्मद आशिक खान ने कहा कि हमें ज़मान पाक में फ़ौज के खिलाफ हमले के लिए ट्रेनिंग मिलती रही। मुजरिम मोहम्मद बिलाल ने बताया कि 9 मई को पीटीआई क़यादत के उकसाने पर मैंने जिना हाउस हमले में हिस्सा लिया। 9 मई केस में फौजी अदालत से सजा याफ्ता मुजरिम के हक में पीटीआई बोल पड़ी। कोर कमांडर हमले में मुलव्विस हाशिर के हक में पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट से पोस्ट में एक वीडियो शेयर करते हुए कहा गया कि कोर कमांडर हाउस की हदूद में क्या जज्बात में कुछ गलत कह देना इतना बड़ा जुर्म है कि 6 साल की कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। पोस्ट में मजीद कहा गया कि कोर कमांडर हाउस और दीगर मकामात की CCTV फुटेज क्यों गायब की गई, इन नौजवानों को किस बुनियाद पर सजा सुनाई गई। कल तक हमारे मुतालबात पर बातचीत के लिए कोई पेशरफ न हुई तो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से तरसीलात ज़र ना भेजने की अपील कर दूंगा। इमरान खान ने अलीमा खान के जरिए पैगाम जारी कर दिया। अलीमा खान ने अडयाला जेल में भाई से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि इमरान खान का मौक़िफ़ है कि हुकूमत बातचीत करने में संजीदा नहीं लग रही। अगर कल तक मुज़ाकरात का आगाज़ हो जाता है तो मैं तरसीलात ज़र ना भेजने की कॉल मौखर कर दूंगा। इमरान खान बिल्कुल क्लियर हैं कि अलकादर ट्रस्ट केस में उनको सज़ा सुना दी जाएगी, लेकिन दूसरे केसेस की तरह ये भी हाई कोर्ट से ख़त्म हो जाएगा। अलीमा खान ने कहा कि अगले 3 से 4 महीने तो बानी पीटीआई पक्के जेल में रहेंगे। इमरान खान ने जुल्म के निज़ाम के खिलाफ जहाद करने की अपील की है। शुएब शाहीन के मुताबिक बानी पीटीआई ने खुद को फवाद चौधरी से लाताल्लुक़ किया है। मदारिस रजिस्ट्रेशन पर हुकूमत और जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान मज़ाकरात पर बड़ा ब्रेक थ्रू। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने इत्तेहाद तंजीमुल मदारिस दीनिया के तमाम मुतालबात तस्लीम कर लिए। वज़ारत कानून, वज़ीर आज़म और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान मुलाकात की रोशनी में नोटिफिकेशन जारी करेगी। ज़राए के मुताबिक मदारिस की सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत रजिस्ट्रेशन की यकीन दहानी करा दी गई है। 9 मई के मुजरिमों को सज़ा पर वज़ीर दिफा का फौरी इंसाफ न होने का शिकवा। ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर लिखा कि होना तो ये चाहिए था कि अमरीका और बरतानिया की तरह फौरी इंसाफ होता। इस ताख़ीर ने मुलजिमान और उनके सहूलतकारों के हौसले बढ़ाए हैं। अभी तो कानून के हाथ उनके गिरबान तक पहुँचे हैं। जो कारकुन इस्तेमाल हुए, जो इस भयानक दिन के मनसूबा साज थे, जब तक कानून उन पर हाथ नहीं डालता तब तक इस सिलसिले का इख्तिताम नहीं होना चाहिए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि शोहदा और गाजियों की तौहीन करने वालों को हीरो बनाया गया। एक तारीख दिन की मजम्मत से भी गुरेज किया गया।
امریکی الزامات پر پاکستان نے اپنے دفاع کے حق سے دستبردار نہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ امریکی الزامات بے بنیاد، غیر منطقی اور تاریخ سے لا علمی پر مبنی ہیں۔ بغیر ثبوت حالیہ الزامات دو طرفہ تعلقات کے لیے معاون ثابت نہیں ہو سکتے۔ امریکی سینئر عہدیدار کے تھنک ٹینک میں بیان پر دفتر خارجہ پاکستان کا رد عمل۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے کبھی کسی بھی شکل میں امریکہ کے لیے برے ارادے کا مظاہرہ نہیں کیا۔ پاکستان خطرات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے دفاعی صلاحیتوں کے حق سے دستبردار نہیں ہو سکتا، جبکہ وائٹ ہاؤس کے پاکستانی بیلسٹک میزائل پروگرام کے متعلق دعوے کے بعد پینٹاگون نے محتاط رویہ اپنا لیا۔ پریس بریفنگ میں پینٹاگون کے پریس سیکریٹری میجر جنرل پیٹ رائڈر نے پاکستان کی میزائل ڈیولپمنٹ یا پابندیوں پر مزید تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا۔ بشرا بی بی کو عدالت سے ریلیف مل گیا۔ آئی ٹی سی راولپنڈی نے سابق خاتون اول کو 13 جنوری تک گرفتار نہ کرنے کا حکم دے دیا۔ عمران خان کی اہلیہ کی 9 مئی اور 26 نومبر کے 32 مقدمات میں ضمانت منظور ہو گئی۔ بشرا بی بی نے آج عدالت میں سرنڈر کر دیا۔ بشرا بی بی کی گاڑی کو عدالت کی حدود میں داخل ہونے کی خصوصی اجازت دی گئی۔ عدالت نے حکم دیا کہ بشرا بی بی کو 13 جنوری تک 24 اور 27 نومبر کے احتجاج میں کسی مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے۔ جی ایچ کیو کیس میں مزید 3 ملزموں پر فرد جرم عائد۔ عمران خان، شاہ محمود قریشی، علی امین گنڈا پور، زین قریشی سمیت 116 ملزمان پر فرد جرم عائد ہو چکی۔ اڈیالہ جیل میں آج سماعت میں عمران خان بھی پیش ہوئے، زین قریشی پیش نہ ہوئے۔ جج نے سماعت کے دوران مزید 3 ملزمان زین قریشی، راجہ ناصر محفوظ اور راجہ شہباز ٹائیگر پر فرد جرم عائد کر دی۔ انٹیلیجنس رپورٹس کی بنیاد پر افسر کو گریڈ 20 سے 21 میں ترقی نہ دینے کا سلیکشن بورڈ کا فیصلہ کالعدم قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے کہا کہ یہ بات حیران کن ہے کہ قابل وزیر اعظم لاپرواہی سے ایسے کیسے ہونے دے سکتے ہیں۔ بیوروکریسی کو ثبوت کے بغیر ایسی انٹیلیجنس رپورٹس کے رحم و کرم پر کیسے چھوڑا جا سکتا ہے؟ ان حالات میں وزیر اعظم بیوروکریسی سے حکومت کی خدمات کی توقع کیسے رکھتے ہیں؟ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس سے پہلے جسٹس منصور علی شاہ کا ایک اور خط ججز کی تعیناتی میں انٹیلیجنس ایجنسی کے کردار کی مخالفت کر دی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے سیکریٹری جوڈیشل کمیشن کو خط لکھا کہ رولز میں آئینی بینچ کے لیے ججز کی تعیناتی کا میکانزم ہونا چاہیے۔ انٹیلیجنس ایجنسی کو کردار دیا گیا تو اس کا غلط استعمال ہو سکتا ہے۔ خط میں کہا گیا کہ آئینی بینچ میں کتنے ججز ہوں اس کا میکانزم بنانا بھی ضروری ہے۔ آئینی بینچ میں ججز کی شمولیت کا پیمانہ طے ہونا چاہیے، جبکہ دوسری جانب چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، جس میں ججز تعیناتیوں کے مجوزہ رولز کا جائزہ لیا گیا۔ نان فائلرز کے لیے مزید مشکلیں۔ نان فائلرز کو نااہل شخص کا درجہ دینے کی تجویز بھی سامنے آ گئی۔ سینٹ قائمہ کمیٹی برائے خزانہ نے ٹیکس قوانین ترمیمی بل پر غور کے لیے 24 دسمبر کو اجلاس طلب کر لیا۔ مجوزہ بل میں نان فائلرز کو نااہل شخص کا درجہ دینے کی تجویز اور فائلرز سے حقیقی آمدن اور اخراجات کے مطابق ٹیکس وصولی کا پلان ہے۔ نان فائلر کے لیے گاڑی اور جائیداد خریدنے، بینک اکاؤنٹ کھلوانے پر پابندی، پراپرٹی سیل اکاؤنٹ منجمد ہوگا، جبکہ فائلر کے والدین، اہل خانہ، بیٹا، بیوی یا معذور فیملی ممبر فائلر تصور ہوگا۔ چیمپئنز ٹرافی کا پہلا میچ 19 فروری کو پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کراچی میں ہوگا۔ پاکستان میں آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا ممکنہ شیڈول سامنے آ گیا۔ ممکنہ شیڈول کے مطابق پاکستان اور بھارت کے درمیان مقابلہ 23 فروری کو نیوٹرل وینیو پر ہوگا۔ ذرائع کے مطابق نیوٹرل وینیو ممکنہ طور پر دبئی ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب چیمپئنز ٹرافی کو لے کر پی سی بی کی شرائط تسلیم کیے جانے پر بھارتی میڈیا اپنے ہی کرکٹ بورڈ پر برس پڑا۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ چیمپئنز ٹرافی کے معاملے کے لیے ضروری تو نہیں تھا کہ جو پاکستان نے کہا اس کو اعلامیہ کا حصہ بنایا جائے۔ چیمپئنز ٹرافی کے معاملے کے حل میں پاکستان خالی ہاتھ نہیں رہا۔